सूफी बुजुर्गान दीन औरस दाता दरबार उनका आज 981वां औरस मुबारक है। और उस पर पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया है कि पूरे लाहौर में तकरीबन इतने बड़े बिल बोर्ड और साइन बोर्ड लगाए हुए हैं, फ्लेक्सेस लगाई हुई हैं। अपने आपको ये मौका दिया आवाम की खिदमत करने का। सीएम पंजाब साहब मरियम नवाज साहब, अगर अल्लाह पाक ने आपको अपनी आवाम का खिदमत का मौका दिया, अल्लाह पाक ने तो नहीं दिया, पता है किस लिए मौका दिया आपको? एडवर्टाइजमेंट करने से या फ्री दूध पिलाने से और सिर्फ बताने की हद तक क्या किसी बच्चे को दूध नहीं मिला। मैं एक वीडियो देख रहा था, उसने कहा था कब का ऐलान हुआ है, 10 दिन हो गए स्कूल खोले हुए, अभी तक एक कतरा दूध का नसीब नहीं हुआ मरियम नवाज साहबा का। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवाद अली हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सूफी बुजुर्गान दीन औरस दाता दरबार उनका आज 981वां औरस मुबारक है। और उस पर पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया है कि पूरे लाहौर में तकरीबन इतने बड़े बिल बोर्ड और साइन बोर्ड लगाए हुए हैं, फ्लेक्सेस लगाई हुई हैं। आज मैं इसी टॉपिक पे बात करना चाह रहा था क्योंकि मैं तकरीबन आज उस रूट से गुजर हुआ तो 3-4 दिन से इनके लोग शुरू हुए थे फ्लेक्सेस लगाने। लाहौर का कोई ऐसा चौक नहीं है जहाँ पे इन्होंने फ्लेक्सेस नहीं लगाई। कोई ऐसा स्ट्रीट पोल नहीं है जिसके साथ दो दो इन्होंने फ्लेक्सेस नहीं लगाई हुई। जबकि ये फ्लेक्सेस लगाने के लिए लाहौर की जो दाता दरबार की अपनी वेलफेयर फाउंडेशन है वो मौजूद है। मैं बात इस टॉपिक पे करना चाह रहा था कि लोगों ने अपनी मदद आपके तहत जो अकीदत रखते हैं उन्होंने लगाए हैं, लेकिन इन्होंने जो बिल बोर्ड्स लगाए हैं, इन्होंने जो इतने बड़ी बड़ी फ्लेक्सेस लगाई हैं, उसके नीचे लगाया हुआ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। ये आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैं साथ साथ वीडियोस भी प्ले कर रहा हूँ, मैं तस्वीरें भी लगा रहा हूँ। इसके नीचे इन्होंने लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। पंजाब गवर्नमेंट के खजाने से ये लगा है, ये मेरे आपके खजाने से लगा है, उस मुल्क के खजाने से लगा है जहाँ पे लोग भूख के हाथों मजबूर हैं। ये साथ आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लोग चावलों की एक एक प्लेट के लिए लड़ रहे हैं, जिनके पास खाने के लिए रोटी नहीं है। और वहाँ पे एक औरत के ऊपर अरबों रुपए की पब्लिसिटी और जिसके ऊपर मरियम नवाज साहिबा ने अपनी तस्वीर जो है वो लगाई हुई है। और इनको शायद लगता है कि इनकी तस्वीर देख के लोग इनके कदम को सराहेंगे, इनकी तारीफ करेंगे, जबकि मोहतरमा को ये नहीं पता कि लोग इनकी शक्ल पे लानतें बरसा रहे होते हैं। कि जो भी राहगीर जिधर से गुजरता है, जिस बिल बोर्ड पे जिस फ्लैक्स के ऊपर उनकी नजर पड़ती है और देखते हैं कि एक मनहूसियत बड़ी शक्ल एक बोर्ड के ऊपर अवेजा है और हर मुंह से यही निकलती है, बददुआएं निकलती हैं इनके लिए। उस मुल्क में जहाँ पे लोग बिजली के बिलों के हाथों मजबूर हों, में इतनी ताकत बाकी ना हो कि वो अपने बिजली के बिल पे कर सकें, वहां पे अरबों रुपए की पब्लिसिटी। जो बैनर्स बनाए गए इसके ऊपर किसी एक फ्लैक्स एजेंसी का काम नहीं था, बल्कि कई फ्लैक्स एजेंसीज कितने दिनों से काम कर रही हैं। ठीक है, फिर इनको लगाना, इनके लोहे के फ्रेम बनाना, जिन्होंने लगाए उन्होंने फ्री नहीं लगाए, जो गाड़ियां लेके आई उन्होंने फ्री नहीं लगाए, इतनी ऊपर हाइटेड चढ़े, इसमें सरकारी मशीनरी यूज हुई। सरकारी मशीनरी के ऊपर चढ़ के इन्होंने स्ट्रीट पोल्स के साथ अपनी जो है वो पब्लिसिटी की, इन बैनर्स को लगाया। ये 20 फुट हाइटेड और 20-20 फुट चौड़े जो इन्होंने बैनर्स लगाए हैं। इसके पीछे जो लोहा लगा, उसके जो फ्रेम बने, उसकी जो बिजली कंज्यूम हुई वो कहाँ से गई, उसका जो पैसा आया वो कहाँ से गया। बाहर तो ये कौम का इन्होंने इस हद तक कौम को ले आए कि कौम एक बिजली के पंखे का बटन नीचे फेंकते हुए डरती है कि हमारा बिल इतना आ जाएगा कि हम किस तरीके से पे करेंगे। अवाम को महंगे बिजली के बिलों, महंगे खाने, महंगे राशन के पीछे लगा के, और खुद ये लोग क्या कर रहे हैं। इतने ज्यादा बैनर्स जो मैंने देखे वो किसी एक प्रिंटिंग एजेंसी का काम नहीं था, और वो तकरीबन काफ़ी ज़्यादा की तादाद में लगी होंगी। जो मेला उर्स दाता दरबार से पहले जिन्होंने इनको लगाना था, उनके पीछे सिर्फ ये फ्लैक्स ही नहीं है, बल्कि इसके ऊपर और बड़ी चीज़ें हैं। साथ साथ देखा जाए लोहे के फ्रेम बने हैं जिनके ऊपर इनको लगाया गया है। इतनी बड़ी फ्लैक्सेस को लगाना, तकरीबन जो 40-40 फुट लंबी हैं और 20-20 फुट हाइटेड हैं, उनको लगाने के लिए कुछ छोटी मोटी चीज़ें रिक्वायर्ड नहीं होती, बहुत पैसा इसके ऊपर लगता है। मैंने माजी में एक फ्लैक्स का प्रिंट करवाया था जिसका साइज बहुत नॉर्मल था, आई थिंक 6x4 की थी वो फ्लैक्स, छोटी सी थी वो। उस वक्त तकरीबन आज से 2-3 साल पहले वो तकरीबन 2000-2500 रुपये की वो बनी थी। तो जो इतने बड़े बड़े मैंने देखे तो मेरी आंखों में अश्क आ गए और मेरा दिल जो था दर्द की वजह से फटा कि यार वो मुल्क की आवाम जिसके पास खाने के पैसे नहीं है, जिसका नौजवान महंगाई और बेरोजगारी की वजह से परेशान है, जिसका मजदूर तबका सुबह निकलता है और उसको ये नहीं पता कि उसने शाम को अपने बच्चों के लिए खाना लेके आना है कि नहीं आना, उस मुल्क में इतनी बड़ी पब्लिसिटी और इतना बड़ा पब्लिसिटी स्टंट। इन्हें पता है
کہ لوگوں نے آنا ہے اور لوگوں نے دیکھتے ہیں، جبکہ لوگوں کے ذہن سے دیکھیں، میں ایز اے راہگیر کی وجہ سے بتا رہا ہوں، میں تو خیر سوشل میڈیا کے ساتھ لنک ہوں اور اپنی ویڈیوز بناتا ہوں اور ان ویڈیوز پہ فوکس کرتا ہوں جس میں ہمارے معاشرے کی اخلاقی تربیت کی جا سکے، اور کیونکہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ ہر طرح سے عوام کے ساتھ منسلک ہے، چاہے عوام کا کوئی بھی کام ہو تو ہمیں ان کا سہارا لینا ہی پڑتا ہے، کیونکہ انہوں نے ہمارا نظام اس طرح کا بنا دیا ہوا ہے۔ تو اگر ایک عام آدمی کی نظر سے دیکھا جائے تو ان کے بل بورڈز کو کوئی بھی نہیں دیکھتا، بس وہی کوئی چاند ایک دیکھیں گے تو اس کے اوپر اتنی زیادہ لائٹس لگائی ہوئی ہیں، ان کا خرچہ۔ میں ایک اور ویڈیو بنانا چاہ رہا تھا لیکن وہ پھر کل پرسوں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اگلے ویلاگ میں، کیونکہ ویلاگ بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا۔ داتا دربار کی اپنی جو ہے وہ ویلفیئر فاؤنڈیشن ہے جس نے یہ بینرز لگائے ہیں اور بیسیکلی یہ کام بھی اس کا ہے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جس ملک میں مہنگائی، بے روزگاری، ہمیں اپنے بزرگان دین سے محبت ہے اور شاید انہی کی کرامت اور انہی کی محنت کی وجہ سے ہم تک جو دین ہے وہ پہنچا ہے۔ سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ نے یہ جو سٹیپ لیا، جس کے پیچھے اگر ان کی کارکردگی کو سراہا جائے تو سوشل میڈیا ایڈورٹائزمنٹ یا وہ دوسری طریقے سے ہو، اسی میں سب سے آگے ہیں۔ جس بندے کی محنت کی کمائی میں سے وہ اپنا ٹیکسز کا پیسہ دے رہا ہوتا ہے، اس کے ٹیکس کا پیسہ جب اس طرح کی فضول ایکٹیویٹی میں لگتا ہے تو پھر اس کو دکھتا ہے، اس کو چبھتا ہے۔ تو خدا نہ ہمارے حال پہ ترس کھاؤ۔ ان کی ماضی کی، اب گورنمنٹ جب ان کی آئی ہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ سے لے کے اب تک، اگر ان کی چیزوں کو دیکھ لو، طریق کو دیکھ لو، تو انہوں نے صرف اپنی پبلسٹی پہ اربوں روپیہ، خربوں روپیہ انہوں نے لگا دیا، عوام کے ٹیکسز کا پیسہ۔ اگر لگانا ہے تو اب بھائی اب اپنی پاکٹ سے لگاؤ، اب اپنی جیبوں سے لگاؤ جو پیسہ لگا رہے ہو، نیچے لکھو کہ یہ گورنمنٹ آف پنجاب یہ قدم نہیں کر رہی ہے، یہ ہم اپنی جیب سے کر رہے ہیں۔ تو خیر وہ بھی انہوں نے کر بھی دینا ہے، کیونکہ یہ لوگ تو لانتی ہیں، انہوں نے تو کر دینا، پیسہ ہمارا یوز کر لینا، پبلسٹی جو ہے انہوں نے وہ اپنی کر دینی ہے۔ آپ نے جو اتنا پیسہ اس ایڈورٹائزمنٹ پہ لگا دیا، جو کام جو دربار فاؤنڈیشن تھی اس کا تھا وہ آپ نے اپنے ذمہ لے لیا، یہی آپ پیسہ اربوں روپے کا عوام کو کسی اور طریقے سے ریلیف دے دیتے۔ آپ کچھ ایسے پنجاب کی کچھ فیملیز، کچھ ایسے علاقے دیکھتے جن کے لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، آپ ان کو روزگار بنا کے دے دیتے۔ کتنی فیملیز کا، کتنے خاندانوں کا جو رزق تھا وہ اس سے وابستہ ہو جانا تھا اور آپ کے لیے دعائیں نکلنی تھی، جہاں پہ آج لانتیں برس رہی ہیں۔ تو خدا را اس چیز کے اوپر غور کرو۔ اگر اللہ پاک نے آپ کو یہ موقع دیا عوام کی خدمت کرنے کا، سی ایم پنجاب صاحبہ مریم نواز صاحبہ، اگر اللہ پاک نے آپ کو اپنی عوام کا خدمت کا موقع دیا، اللہ پاک نے تو نہیں دیا، پتہ ہے کس نے یہ موقع دیا آپ کو، لیکن جس نے بھی دیا، اگر آپ کو یہ موقع جس نے بھی دیا ہے تو خدا را آپ اس کو اویل کریں، آپ عوام کے دل جیتیں۔ جتنے بھی لوگ آپ سے بدظن ہیں، بدگمان ہیں، ان کو اپنے ساتھ لائیں۔ یہ ایڈورٹائزمنٹ کرنے سے یا فری دودھ پلانے سے اور صرف بتانے کی حد تک کیا کسی بچے کو دودھ نہیں ملا۔ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس نے کہا تھا کب کا اعلان ہوا ہے، 10 دن ہو گئے اسکول کھلے ہوئے، ابھی تک ایک قطرہ دودھ کا نصیب نہیں ہوا مریم نواز صاحبہ کا۔ تو میڈم صاحبہ یہ کریں کچھ، بچوں کو آپ نے آسے لگائے کہ ہم آپ کو دودھ پلائیں گے، لوگوں کو آپ نے اتنے بڑے لاڑے لگا دیے کہ ہم آپ کو فری گھر کے لیے قرضہ دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اور آپ کی کون سی چیزیں گنواؤں؟ ہم تو تھک جاتے ہیں، سوشل میڈیا جب دیکھتے ہیں تو نظریں پھٹتی ہیں، کان پھٹتے ہیں، دل پھٹتا ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے میرے ملک کے ساتھ۔ تو اس کو اس حد تک نہ دیکھ کے لو، پہلے اس کو بہت دلدل میں دھکیل دیا جہاں سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ یا اپنی ان چیزوں کو دیکھو، اپنی عوام کو ریلیف دو، نہ کہ اپنی ایڈورٹائزمنٹ کرو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔